नमस्कार, ये है किस्सा कहानी और मैं हूं मंजीत ठाकुर और हिंदी की श्रेष्ठ कहानियों में मैं आपको सुना रहा हूं कृष्ण चंद्र की लिखी कहानी पेशावर एक्सप्रेस। हालांकि ये कहानी मूल रूप से उर्दू में लिखी गई है, लेकिन इसका अनुवाद हम आपको सुना रहे हैं। ये कहानी भारत पाकिस्तान विभाजन पर लिखी गई है और बहुत दिलचस्प है। इसमें घटना है, दंगे हैं, विस्थापन है, लोग हैं, उनकी कहानियां हैं, लेकिन कोई भी केंद्र में नहीं है। केंद्र में है तो एक ट्रेन जो पेशावर से चलती है और अपने सफर के साथ बंटवारे के बाद हुई हैवानियत की ऐसी तस्वीर पेश करती है कि पढ़ने वाले की रूह कांप जाती है। पेश है पेशावर एक्सप्रेस। जब मैं पेशावर से चली तो मैंने छकाछक इत्मीनान का सांस लिया। मेरे डिब्बों में ज्यादातर हिंदू लोग बैठे हुए थे। ये लोग पेशावर से होते हुए मर्दान से, कोहाट से, चार सद्दा से, खैबर से, लंडी कोतल से, बन्नू, नौशेरा से, मानसहरा से आए थे और पाकिस्तान में जानो माल को महफूज न पाकर हिंदुस्तान का रुख कर रहे थे। स्टेशन पर जबरदस्त पहरा था और फौज वाले बड़ी चौकसी से काम कर रहे थे। इन लोगों को, जो पाकिस्तान में पनाहगुज़ी और हिंदुस्तान में शरणार्थी कहलाते थे, उस वक्त तक चैन का सांस न आया जब तक मैंने पंजाब की रोमान खेज सरजमीन की तरफ कदम न बढ़ाए। ये लोग शक्ल सूरत से बिल्कुल पठान मालूम होते थे। गोरे चिट्टे, मजबूत हाथ पांव, सिर पर कुला और लुंगी और जिस्म पर कमीज और शलवार। ये लोग पश्तो में बात करते थे और कभी कभी निहायत करख्त किस्म की पंजाबी में बात करते थे। उनकी हिफाजत के लिए हर डब्बे में 2 सिपाही बंदूकें लिए खड़े थे। वजीहा बलोच सिपाही अपनी पगड़ियों के उक़ब मोर के छत्तर की तरह खूबसूरत तुर्रे लगाए हुए, हाथ में जदीद राइफलें लिए हुए, उन पठानों और उनकी बीवी बच्चों की तरफ मुस्कुरा कर देख रहे थे जो एक तारीखी खौफ और शर के ज़ेर असर उस सरजमीन से भागे जा रहे थे जहां वो हजारों साल से रहते चले आए थे, जिसकी संगलाख सरजमीन से उन्होंने तवानाई हासिल की थी, जिसके बर्राफ चश्मों से उन्होंने पानी पिया था। आज ये वतन यकलख्त बेगाना हो गया था और उसने अपने मेहरबान सीनों के किवाड़ उन पर बंद कर दिए थे और वो एक नए देश के तपते हुए मैदानों का तसव्वुर दिल में लिए बादिल ना ख्वास्ता वहां से रुखसत हो रहे थे। इस अम्र की मसरत जरूर थी कि उनकी जानें बच गई थी। उनका बहुत सा माल मत्ता और उनकी बहुओं, बेटियों, माओं और बीवियों को आबरू महफूज थी, लेकिन उनका दिल रो रहा था और आंखें सरहद के पथरीले सीने पर यूं गड़ी हुई थीं गोया उसे चीर कर अंदर घुस जाना चाहती हूँ और उसके शफकत भरे ममता के फव्वारे से पूछना चाहती हैं, बोल माँ, आज किस जुर्म की पादाश में तूने अपने बेटों को घर से निकाल दिया है, अपनी बहुओं को इस खूबसूरत आंगन से महरूम कर दिया है जहां वो कल तक सुहाग की रानियां बनी बैठी थी, अपनी अलबेली कुंवारियों को जो अंगूर की बेल की तरह तेरी छाती से लिपट रही थी झिझोड़ कर अलग कर दिया है। किस लिए आज ये देश विदेश हो गया है। मैं चलती जा रही थी और डब्बों में बैठी मखलूक अपने वतन की सत से मुतरफ उनके बुलंदो बाला चट्टानों, उसके मर्गजारों और उसकी शादाब वादियों, कुंजों और बागों की तरफ यूं देख रही थी जैसे हर जाने पहचाने मंजर को अपने सीने में छिपा कर ले जाना चाहती हो, जैसे निगाह हर लहजा रुक जाए और मुझे ऐसा मालूम हुआ कि इस अजीम रंजो अलम के बारे में मेरे कदम भारी हुए जा रहे हैं और रेल की पटरी मुझे जवाब दी जा रही है। हसन अब्दल तक लोग यूं ही महजूम, अफसुर्दा, यास और नक़वत की तस्वीर बने रहे। हसन अब्दल के स्टेशन पर बहुत से सिख आए हुए थे। पंजा साहिब से लंबी लंबी किरपाने लिए चेहरों पर हवाइयाँ उड़ी हुई, बाल बच्चे सहमे सहमे से। ऐसा मालूम होता था कि अपनी ही तलवार के घाव से ये लोग खुद मर जाएंगे। डिब्बों में बैठकर उन लोगों ने इत्मीनान का सांस लिया और फिर दूसरे सरहद के हिंदू और सिख पठानों से गुफ्तगू शुरू हो गई। किसी का घर बार जल गया था, कोई सिर्फ एक कमीज और शलवार में भागा था, किसी के पाँव में जूती न थी और कोई इतना होशियार था कि अपने घर की टूटी चारपाई तक उठा लाया था। जिन लोगों का वाकई बहुत नुकसान हुआ था वे लोग गुमसुम बैठे हुए थे, खामोश, चुपचाप, और जिनके पास कभी कुछ न हुआ था वो अपनी लाखों की जायदाद खोने का गम कर रहे थे और दूसरों को अपनी फर्जी इमारत के किस्से सुना सुना कर मरूब कर रहे थे।
اور مسلمانوں کو گالیاں دے رہے تھے۔ بلوچی سپاہی ایک پروقار انداز میں دروازوں پر رائفلیں تھامے کھڑے تھے اور کبھی کبھی ایک دوسرے کی طرف کنکھیوں سے دیکھ کر مسکرا اٹھتے۔ تخت شیلا اسٹیشن پر مجھے بہت عرصے تک کھڑا رہنا پڑا، نہ جانے کس کا انتظار تھا۔ شاید آس پاس کے گاؤں سے ہندو پناہ گزین آ رہے تھے۔ جب گارڈ نے اسٹیشن ماسٹر سے بار بار پوچھا تو اس نے کہا یہ گاڑی آگے نہ جا سکے گی۔ 1 گھنٹہ اور گزر گیا۔ اب لوگوں نے اپنا سامان و خورد نوش کھولا اور کھانے لگے۔ سہمے سہمے بچے قہقہے لگانے لگے اور معصوم کماریاں دریچوں سے باہر جھانکنے لگی اور بڑے بوڑھے حقے گڑگڑانے لگے۔ تھوڑی دیر کے بعد دور سے شور سنائی دیا اور ڈھولوں کے پیٹنے کی آوازیں سنائی دینے لگی۔ ہندو پناہ گزینوں کا جتھا آ رہا تھا شاید۔ لوگوں نے سر نکال کر ادھر ادھر دیکھا۔ جتھا دور سے آ رہا تھا اور نعرے لگا رہا تھا۔ وقت گزرتا گیا، جتھا قریب آتا گیا، ڈھولوں کی آواز تیز ہوتی گئی۔ جتھے کے قریب آتے ہی گولیوں کی آواز کانوں میں آئی اور لوگوں نے اپنے سر کھڑکیوں کے پیچھے ہٹا لیے۔ یہ ہندوؤں کا جتھا تھا جو آس پاس کے گاؤں سے آ رہا تھا۔ گاؤں کے مسلمان لوگ اسے اپنی حفاظت میں لا رہے تھے۔ چنانچہ ہر ایک مسلمان نے ایک کافر کی لاش اپنے کندھے پر اٹھا رکھی تھی جس نے جان بچا کر گاؤں سے بھاگنے کی کوشش کی تھی۔ 200 لاشیں تھیں۔ مجمع نے یہ لاشیں نہایت اطمینان سے اسٹیشن پہنچ کر بلوچی دستے کے سپرد کی اور کہا کہ وہ ان مہاجرین کو نہایت حفاظت سے ہندوستان کی سرحد پر لے جائیں۔ چنانچہ بلوچی سپاہیوں نے نہایت خندہ پیشانی سے اس بات کا ذمہ لیا اور ہر ڈبے میں 15-20 لاشیں رکھ دی گئیں۔ اس کے بعد مجمع نے ہوا میں فائر کیا اور گاڑی چلانے کے لیے اسٹیشن ماسٹر کو حکم دیا۔ میں چلنے لگی تھی کہ پھر مجھے روک دیا گیا اور مجمع نے سرگنے میں ہندو پناہ گزینوں سے کہا کہ 200 آدمیوں کے چلے جانے سے ان کے گاؤں ویران ہو جائیں گے اور ان کی تجارت تباہ ہو جائے گی، اس لیے وہ گاڑی میں سے 200 آدمی اتار کر اپنے گاؤں میں لے جائیں گے، چاہے کچھ بھی ہو۔ جو اپنے ملک کو یوں برباد ہوتا ہوا نہیں دیکھ سکتے۔ اس پر بلوچی سپاہیوں نے ان کے فہم و ذکا اور ان کی فراست طبع کی داد دی اور ان کی وطن دوستی کو سراہا۔ چنانچہ اس پر بلوچی سپاہیوں نے ہر ڈبے سے کچھ آدمی نکال کر مجمع کے حوالے کیے۔ پورے 200 آدمی نکالے گئے، نہ ایک کم نہ ایک زیادہ۔ لائن لگاؤ کافروں، سرگنے نے کہا۔ سرگنہ اپنے علاقے کا سب سے بڑا جاگیردار تھا اور اپنے لہو کی روانی میں مقدس جہاد کی گونج سن رہا تھا۔ کافر پتھر کے بت بنے رہے۔ مجمع کے لوگوں نے انہیں اٹھا اٹھا کر لائن میں کھڑا کیا۔ 200 آدمی، 200 زندہ لاشیں، چہرے ستے ہوئے، آنکھیں فضا میں تیروں کی بارش سی محسوس کرتی ہوئی۔ پہل بلوچی سپاہیوں نے کی۔ 15 آدمی فائر سے گر گئے۔ یہ تخت شیلا کا اسٹیشن تھا۔ 20 اور آدمی گر گئے۔ یہاں ایشیا کی سب سے بڑی یونیورسٹی تھی اور لاکھوں طالب علم اس تہذیب و تمدن کے گہوارے سے کسب فیض کرتے تھے۔ 50 اور مارے گئے۔ تخت شیلا کے عجائب گھر میں اتنے خوبصورت بت تھے، اتنے حسن سنگ تراشی کے نادر نمونے، قدیم تہذیب کے جھلملاتے ہوئے چراغ۔ 50 اور مارے گئے۔ پس منظر میں سرکوب کا محل تھا اور کھیلوں کا آفائی تھیٹر اور میلوں تک پھیلے ہوئے ایک وسیع شہر کے کھنڈر، تخت شیلا کے گزشتہ عظمت کے پرشکوہ مظہر۔ 30 اور مارے گئے۔ یہاں کنشک نے حکومت کی تھی اور لوگوں کو امن و آشتی اور حسن و دولت سے مالا مال کیا تھا۔ 25 اور مارے گئے۔ یہاں بدھ کا نغمہ عرفاں گونجا تھا۔ یہاں بھکشوؤں نے امن و صلح و آستی کا درس حیات دیا تھا۔ اب آخری گروہ کی اجل آ گئی تھی۔ یہاں پہلی بار ہندوستان کی سرحد پر اسلام کا پرچم لہرایا تھا، مساوات اور اخوت اور انسانیت کا پرچم۔ سب مر گئے، سب مر گئے۔ اللہ اکبر۔ فرش خون سے لال تھا۔ جب میں پلیٹ فارم سے گزری تو میرے پاؤں ریل کی پٹری سے پھسلے جاتے تھے جیسے میں ابھی گر جاؤں گی اور گر کر باقی مادہ مسافروں کو بھی ختم کر ڈالوں گی۔ ہر ڈبے میں موت آ گئی تھی اور لاشیں درمیان میں رکھ دی گئی تھی اور زندہ لاشوں کا ہجوم چاروں طرف تھا اور بلوچی سپاہی مسکرا رہے تھے۔ کہیں کوئی بچہ رونے لگا، کسی بوڑھی ماں نے سسکی لی، کسی کے لٹے ہوئے سہاگ نے آہ کی اور چیختی چلاتی راول پنڈی کے پلیٹ فارم پر آ کھڑی ہوئی۔
यहाँ से पनाह गुज़ी गाड़ी में सवार न हुआ। हर एक डब्बे में चंद मुसलमान नौजवान 15-20 बुर्कापोश औरतों को लेकर सवार हुए। हर नौजवान राइफल से मुसल्लह था। एक डब्बे में बहुत सा सामान जंग लादा गया, मशीन गनें और कारतूस, पिस्तौल और राइफलें। जेहलम और गुजर खां के दरमियानी इलाके में मुझे सिग्नल खींचकर खड़ा कर दिया गया। मैं रुक गई। मुसल्लह नौजवान गाड़ी से उतरने लगे। बुर्कापोश ख्वातीन ने शोर मचाना शुरू किया। हम हिंदू हैं, हम सिख हैं, हमें जबरदस्ती ले जा रहे हैं। उन्होंने बुर्के फाड़े डाले और चिल्लाना शुरू किया। नौजवान मुसलमान उन्हें हंसते हुए घसीट कर गाड़ी से निकाल लाए। हाँ, ये हिंदू औरतें हैं। हम इन्हें रावलपिंडी से उनके आरामदेह घरों, उनके खुशहाल घरानों और उनके इज्जतदार माँ बाप से छीन कर लाए हैं। अब ये हमारी हैं। हम इनके साथ जो चाहे सलूक करेंगे। अगर इनमें किसी में हिम्मत है तो इन्हें हमसे छीन कर ले जाएं। सरहद के 2 नौजवान हिंदू पठान छलांग मारकर गाड़ी से उतर गए। बलोची सिपाहियों ने निहायत इत्मीनान से फायर करके उन्हें खत्म कर दिया। 15-20 नौजवान और निकले। उसे मुसल्लह मुसलमानों के गिरोह ने मिनटों में खत्म कर दिया। दरअसल गोश्त की दीवार लोहे की गोली का मुकाबला नहीं कर सकती। नौजवान हिंदू औरतों को घसीट कर जंगल में ले गए और मैं मुंह छुपाकर वहां से भागी। काला खौफनाक स्याह धुआं मेरे मुंह से निकल रहा था, जैसे कायनात पर खबासत की स्याही छा गई थी, और सांस मेरे सीने में यूं उलझने लगी जैसे आहनी छाती अभी फट जाएगी और अंदर भड़कते हुए लाल लाल शोले इस जंगल को खा के सियाह कर डालेंगे, जो उस वक्त मेरे आगे पीछे फैला हुआ था और जिसने इन 15 औरतों को चश्मे ज़दन में निगल लिया था। लाला मूसा के करीब लाशों से इतनी मकरूद सड़ांध निकलने लगी कि बलोची सिपाही उन्हें बाहर फेंकने पर मजबूर हो गए। वो हाथ के इशारे से एक आदमी को बुलाते और उसे कहते, इसकी लाश को उठाकर यहाँ लाओ दरवाजे पर। और जब वो आदमी एक लाश उठाकर दरवाजे पर लाता तो वो उसे गाड़ी से बाहर धक्का दे देते। थोड़ी देर में सब लाशें एक एक हमराही के साथ बाहर फेंक दी गईं और डब्बों में आदमी कम हो जाने से टांगे फैलाने की जगह भी हो गई। फिर लाला मूसा गुजर गया और वजीराबाद आ गया। वजीराबाद का मशहूर जंक्शन, वजीराबाद का मशहूर शहर जहां हिंदुस्तान भर के लिए छुरियां और चाकू तैयार होते हैं। वजीराबाद जहां हिंदू और मुसलमान सदियों से बैसाखी का मेला बड़ी धूमधाम से मनाते हैं और उसकी खुशियों में इकट्ठे हिस्सा लेते हैं। वजीराबाद का स्टेशन लाशों से पटा हुआ था। शायद ये लोग बैसाखी का मेला देखने आए थे। लाशों का मेला, शहर में धुआं उठ रहा था और स्टेशन के करीब अंग्रेजी बैंड की सदा सुनाई दे रही थी और हुजूम की पुरशोर तालियों और कहकहाकों की आवाजें भी आ रही थी। चंद मिनटों में हुजूम स्टेशन पर आ गया। आगे आगे देहाती नाचते गाते जा रहे थे और उनके पीछे नंगी औरतों का हुजूम। मादर जात नंगी औरतें, बूढ़ी, नौजवान, बच्चियां, दादियां और पोतियां, माएँ और बहुएं और बेटियां, कुंवारियां और हामिला औरतें नाचते गाते हुए मर्दों के नरगे में थीं। औरतें हिंदू और सिख थीं और मर्द मुसलमान थे और दोनों ने मिलकर यह अजीब बैसाखी मनाई थी। औरतों के बाल खुले हुए थे, उनके जिस्म पर जख्मों के निशान थे और वो इस तरह सीधी तनकर चल रही थी जैसे हजारों कपड़ों में उनके जिस्म छुपे हुए हों और उनकी रूहों पर सुकून आमेज मौत के दबीज साए छा गया हो। उनकी निगाहों का जलाल द्रौपदी को भी शर्माता था और होंठ दांतों के अंदर यूं भिजे हुए थे गोया किसी मुहीब लावे का मुंह बंद किए हुए हैं। शायद अभी ये लावा फट पड़ेगा और अपनी आतिश फिशानी को से दुनिया को जहन्नुम राज बना देगा। मजमे से आवाजें आई, पाकिस्तान जिंदाबाद, इस्लाम जिंदाबाद, कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना जिंदाबाद। नाचते थिरकते हुए कदम परे हट गए और अब ये अजीब गरीब हुजूम डिब्बों के ऐन सामने था। डिब्बों में बैठी हुई औरतों ने घूंघट काट लिए और डिब्बे की खिड़कियां यके बाद दीगरे बंद होने लगी। बलोची सिपाहियों ने कहा, खिड़कियां मत बंद करो, हवा रुकती है। खिड़कियां बंद होती गई। बलोची सिपाहियों ने बंदूकें तान ली,
ठाएं ठाएं, फिर भी खिड़कियां बंद होती गईं और फिर डब्बे में एक खिड़की भी न खुली रही। हाँ, कुछ पनाह गुज़ीर जरूर मर गए। नंगी औरतें पनाह गुज़ीरों के साथ बिठा दी गईं और मैं इस्लाम जिंदाबाद और कायदे आज़म मोहम्मद अली जिंदाबाद के नारों के दरमियान रुखसत हुई। गाड़ी में बैठा हुआ एक बच्चा लुढ़कता लुढ़कता एक बूढ़ी दादी के पास चला गया और उससे पूछने लगा, माँ तुम नहा के आई हो? दादी ने अपने आंसुओं को रोकते हुए कहा, हाँ नन्हे, आज मुझे मेरे वतन के बेटों ने, भाइयों ने नहलाया है। तुम्हारे कपड़े कहाँ हैं अम्मा? उन पर मेरे सुहाग के खून के छींटे थे बेटा, वे लोग उन्हें धोने के लिए ले गए। दो नंगी लड़कियों ने गाड़ी से छलांग लगा दी और मैं चीखती चिल्लाती आगे भागी और लाहौर पहुंचकर दम लिया। मुझे 1 नंबर प्लेटफॉर्म पर खड़ा किया। नंबर 2 प्लेटफॉर्म पर दूसरी गाड़ी खड़ी थी। ये अमृतसर से आई थी और उसमें मुसलमान पनाहगुज़ी बंद थे। थोड़ी देर बाद मुस्लिम खिदमतगार मेरे डब्बों की तलाशी लेने लगे और जेवर और नकदी और दूसरा कीमती सामान मुहाजिरीन से ले लिया गया। उसके बाद 400 आदमी डब्बों से निकालकर स्टेशन पर खड़े किए गए। ये मज़बह के बकरे थे, क्योंकि अभी अभी नंबर 2 प्लेटफॉर्म पर जो मुस्लिम मुहाजिरीन की गाड़ी आकर रुकी, उसमें 400 मुसलमान मुसाफिर कम थे और 50 मुस्लिम औरतें अगवा कर ली गई थी। इसलिए यहाँ भी 50 औरतें चुन चुन कर निकाल ली गईं और 400 हिंदुस्तानी मुसाफिरों को तह-ए-तेग किया गया ताकि हिंदुस्तान और पाकिस्तान में आबादी का तवाज़ुन बरकरार रहे। मुस्लिम खिदमतगारों ने एक दायरा बना रखा था और छुरे हाथ में थे और दायरे में बारी बारी एक एक मुहाजिर उनके छुरे की जद में आता था और बड़ी चाबुक दस्ती और मशाकी से हलाक कर दिया जाता था। चंद मिनटों में 400 आदमी खत्म कर दिए गए और फिर मैं आगे चली। अब मुझे अपने जिस्म के जर्रे जर्रे से घिन आने लगी। इस कदर पलीद और मुतफ़िन महसूस कर रही थी जैसे मुझे शैतान ने सीधा जहन्नुम से धक्का देकर पंजाब में भेज दिया हो। अटारी पहुंचकर फजा बदल से गई। मुगलपुरा ही से बलोची सिपाही बदले गए थे और उनकी जगह डोगरों और सिख सिपाहियों ने ले ली थी। लेकिन अटारी पहुंचकर तो मुसलमानों की इतनी लाशें हिंदू मुहाजिरीन ने देखी कि उनके दिल फर्रत मसरत से बाग बाग हो गए। आज़ाद हिंदुस्तान की सरहद आ गई थी, वरना इतना हसीन मंजर किस तरह देखने को मिलता। और जब मैं अमृतसर स्टेशन पर पहुंची तो सिखों के नारों ने जमीन आसमान को गुंजा दिया। यहाँ भी मुसलमानों की लाशों के ढेर थे और हिंदू, जाट और सिख और डोगरे हर डब्बे में झांक कर पूछते थे, कोई शिकार है? मतलब ये कि कोई मुसलमान है। एक डब्बे में 4 हिंदू ब्राह्मण सवार हुए, सर घुटा हुआ, लंबी चोटी, राम नाम की धोती बांधे हरिद्वार का सफर कर रहे थे। यहाँ हर डब्बे में 8-10 सिख और जाट भी बैठ गए। ये लोग राइफलों और बल्लमों से मुसल्लह थे और मशरकी पंजाब में शिकार की तलाश में जा रहे थे। उनमें से एक के दिल में कुछ शुभा सा हुआ। उसने एक ब्राह्मण से पूछा, ब्राह्मण देवता, किधर जा रहे हो? हरिद्वार तीर्थ करने। हरिद्वार जा रहे हो कि पाकिस्तान जा रहे हो? मियाँ अल्लाह अल्लाह करो, दूसरे ब्राह्मण के मुंह से निकला। जाट हंसा, तो आओ अल्लाह अल्लाह करें। अवंता सैया, शिकार मिल गया भाई, आवर आप अल्लाह बोली करिए। इतना कहकर जाट ने बल्लम नकली ब्राह्मण के सीने में मारा। दूसरे ब्राह्मण भागने लगे। जाटों ने उन्हें पकड़ लिया। ऐसे नहीं ब्राह्मण देवता, जरा डॉक्टरी मुआयना कराते जाओ। हरिद्वार जाने से पहले डॉक्टरी मुआयना बहुत जरूरी होता है। डॉक्टरी मुआयने से मुराद ये थी कि ये लोग खतना देखते और जिसके खतना हुआ होता उसे वहीं मार डालते। चारों मुसलमान जो ब्राह्मण का रूप बदलकर अपनी जान बचाने के लिए भाग रहे थे वहीं मार डाले गए और मैं आगे चली। रास्ते में एक जगह जंगल में मुझे खड़ा कर दिया गया और मुहाजिरीन और सिपाही और जाट और सिख सब निकलकर जंगल की तरफ भागने लगे। मैंने सोचा शायद मुसलमानों की एक बहुत बड़ी फौज उन पर हमला करने के लिए आ रही है। इतने में क्या देखती हूँ कि जंगल में सब बहुत सारे मुसलमान मज़ारे अपने बीबी बच्चों को लिए छुपे बैठे हैं। सत श्री अकाल और हिंदू धर्म की जय के नारों की गूंज से जंगल कांप उठा और वो लोग नरगे में ले लिए गए। आधे घंटे में सब सफाया हो गया।
بڈھے، جوان، عورتیں اور بچے سب مار ڈالے گئے۔ ایک جاٹ کے نیزے پر ایک ننھے بچے کی لاش تھی اور وہ اسے ہوا میں گھما گھما کر کہہ رہا تھا، آئی بیشاکھی، آئی بیشاکھی، جٹا لائے ہے۔ جالندھر سے ادھر پٹھانوں کا ایک گاؤں تھا۔ یہاں پر گاڑی روک کر لوگ گاؤں میں گھس گئے۔ سپاہی اور مہاجرین اور جاٹ پٹھانوں نے مقابلہ کیا، لیکن آخر میں مارے گئے۔ مرد اور بچے ہلاک ہو گئے اور عورتوں کی باری آئی تو وہیں اسی کھلے میدان میں جہاں گیہوں کے کھلیان لگائے جاتے تھے اور سرسوں کے پھول مسکراتے تھے اور عفت مآب بیویاں اپنے خاوندوں کی نگاہ شوق تاب نہ لا کر کمزور شاخوں کی طرح جھکی جھکی جاتی تھی، اسی وسیع میدان میں جہاں پنجاب کے دل نے ہیر رانجھے اور سوہنی مہیوال کے لافانی الفت کے ترانے گائے تھے، انہیں شیشم، سرس اور پیپل کے درختوں تلے وقتی چکلے آباد ہوئے۔ 50 عورتیں اور 500 خاوند، 50 بھیڑیں اور 500 قصاب، 50 سوہنیاں اور 5 مہیوال، اور شاید اب جناب میں کبھی تو گیانی نہ آئے گی، شاید اب کوئی وارث شاہ کی ہیر نہ گائے گا، شاید اب مرزا صاحبہ کی داستان الفت و عفت ان میدانوں میں کبھی نہ گونجے گی۔ لاکھوں بار لعنت ہو ان رہنماؤں پر اور ان کے شاد پشتوں پر جنہوں نے اس خوبصورت پنجاب، اس البیلے پیارے سنہرے پنجاب کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے تھے اور اس پاکیزہ روح کو گہنا دیا تھا اور اس کے مضبوط جسم میں نفرت کی پیپ بھر دی تھی۔ آج پنجاب مر گیا تھا، اس کے نغمے گنگ ہو گئے تھے، اس کے گیت مردہ، اس کی زبان مردہ، اس کا بے باک نڈر بھولا بھالا دل مردہ، اور نہ محسوس کرتے ہوئے اور آنکھ اور کان نہ رکھتے ہوئے بھی میں نے پنجاب کی موت دیکھی اور خوف سے اور حیرت سے میرے قدم اس پٹری پر رک گئے۔ پٹھان مردوں اور عورتوں کی لاشیں اٹھائے، جاٹ اور سکھ اور ڈوگرے اور سرحدی ہندو واپس آئے اور میں آگے چلی۔ آگے ایک نہر آتی تھی، ذرا ذرا وقفے کے بعد میں روک دی جاتی، جو ہی کوئی ڈبہ نہر کے پل پر سے گزرتا لاشوں کو عین نیچے نہر کے پانی میں گرا دیا جاتا۔ اس طرح جب ہر ڈبے کے رکنے کے بعد سب لاشیں پانی میں گرا دی گئیں تو لوگوں نے دیسی شراب کی بوتلیں کھولی اور میں خون اور شراب اور نفرت کی بھاپ اگلتی ہوئی آگے بڑھ چلی۔ لدھیانہ پہنچ کر لٹیرے گاڑی سے اتر گئے اور شہر میں جا کر انہوں نے مسلمانوں کے محلوں کا پتہ ڈھونڈ نکالا اور وہاں حملہ کیا اور لوٹ مار کی اور مال غنیمت اپنے کاندھوں پر لادے ہوئے 3-4 گھنٹوں کے بعد اسٹیشن پر واپس آئے، جب تک لوٹ مار نہ ہو چکی، جب تک 10-20 مسلمانوں کا خون نہ ہو چکتا، جب تک سب مہاجرین اپنی نفرت کو آلودہ نہ کر لیتے۔ میرا آگے بڑھنا دشوار کیا ناممکن تھا۔ میری روح میں اتنے گھاؤ تھے اور میرے جسم کا ذرہ ذرہ گندے ناپاک خونیوں کے قہقہوں سے اس طرح رچ گیا تھا کہ مجھے غسل کی شدید ضرورت محسوس ہوئی، لیکن مجھے معلوم تھا کہ اس سفر میں کوئی مجھے نہانے نہ دے گا۔ امبالہ اسٹیشن پر رات کے وقت میرے فرسٹ کلاس کے ڈبے میں ایک مسلمان ڈپٹی کمشنر اور اس کے بیوی بچے سوار ہوئے۔ اسی ڈبے میں ایک سردار صاحب اور ان کی بیوی بھی تھے۔ فوجیوں کے پہرے میں مسلمان ڈپٹی کمشنر کو سوار کر دیا گیا اور فوجیوں کو ان کی جان و مال کا سخت تاکید کر دی گئی۔ رات کے 2 بجے میں امبالے سے چلی اور 10 میل آگے جا کر روک دی گئی۔ فرسٹ کلاس کا ڈبہ اندر سے بند تھا، اس لیے کھڑکی کے شیشے توڑ کر لوگ اندر گھس آئے اور ڈپٹی کمشنر اور اس کی بیوی اور اس کے چھوٹے چھوٹے بچوں کو قتل کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر کی ایک نوجوان لڑکی اور بڑی خوبصورت تھی جو کسی کالج میں پڑھتی تھی۔ 2-1 نوجوانوں نے سوچا اسے بچا لیا جائے، یہ حسن، یہ رانائی، یہ تازگی، یہ جوانی کسی کے کام آ سکتی ہے۔ اتنا سوچ کر انہوں نے جلدی سے لڑکی اور زیورات کے بکس کو سنبھالا اور گاڑی سے اتر کر جنگل میں چلے گئے۔ لڑکی کے ہاتھ میں ایک کتاب تھی۔ یہاں سے کانفرنس شروع ہوئی کہ لڑکی کو چھوڑ دیا جائے یا مار دیا جائے۔ لڑکی نے کہا، مجھے مارتے کیوں، مجھے ہندو کر لو، میں تمہارے مذہب میں داخل ہو جاتی ہوں، تم میں سے کوئی ایک مجھ سے بیاہ کر لے، میری جان لینے کا کیا فائدہ۔ ٹھیک تو کہتی ہے، ایک بولا۔ میرے خیال میں، دوسرے نے قطع کلام کرتے ہوئے لڑکی کے پیٹ میں چھرا گھونپتے ہوئے کہا، میرے خیال میں اسے ختم کر دینا ہی بہتر ہے، چلو گاڑی میں واپس چلو، کیا کانفرنس لگا رکھی ہے تم۔ لڑکی جنگل کی گھاس میں فرش پر تڑپ تڑپ کر مر گئی۔
اس کی کتاب اس کے خون سے تربتر ہو گئی۔ کتاب کا عنوان تھا اشتراکیت، عمل اور فلسفہ الجان اسٹریٹجی۔ وہ ذہین لڑکی ہوگی، اس کے دل میں اپنے ملک و قوم کی خدمت کے ارادے ہوں گے، اس کی روح میں کسی سے محبت کرنے، کسی کو چاہنے، کسی کو گلے لگ جانے، کسی بچے کو دودھ پلانے کا جذبہ ہوگا۔ وہ لڑکی تھی، وہ ماں تھی، وہ بیوی تھی، تو محبوبہ تھی۔ وہ کائنات کی تخلیق مقدس راز تھی، اور اب اس کی لاش جنگل میں پڑی تھی، اور گیدڑ، گدھ اور کوے اس کی لاش کو نوچ نوچ کر کھائیں گے۔ اشتراکیت، فلسفہ اور عمل، وحشی درندے انہیں نوچ نوچ کر کھا رہے تھے، اور کوئی نہیں بولتا، اور کوئی آگے نہیں بڑھتا، اور کوئی عوام میں انقلاب کا دروازہ نہیں کھولتا، اور میں رات کی تاریکی آگ اور شراروں کو چھپا کے آگے بڑھ رہی ہوں، اور میرے ڈبوں میں لوگ شراب پی رہے ہیں اور مہاتما گاندھی کے جیکارے بلا رہے ہیں۔ ایک عرصے کے بعد میں بمبئی واپس آئی ہوں۔ یہاں مجھے نہلا دھلا کر شیڈ میں رکھ دیا گیا ہے۔ میرے ڈبوں میں اب شراب کے بھپارے نہیں ہیں، خون کے چھینٹے نہیں ہیں، بحث خونی قہقہے نہیں ہیں، مگر رات کی تنہائی میں جیسے بھوت جاگ اٹھتے ہیں، مردہ روحیں بیدار ہو جاتی ہیں، اور زخمیوں کی چیخیں اور عورتوں کے بین اور بچوں کی پکار ہر طرف فضا میں گونجنے لگتی ہے، اور میں چاہتی ہوں کہ اب مجھے کوئی کبھی اس سفر پر نہ لے جائے۔ میں اس شیڈ سے باہر نہیں نکلنا چاہتی ہوں کہ اب مجھے کبھی کوئی اس سفر پر نہ لے جائے۔ میں اس شیڈ سے باہر نہیں نکلنا چاہتی، میں اس خوفناک سفر پر دوبارہ نہیں جانا چاہتی۔ اب میں اس وقت جاؤں گی جب میرے سفر پر دو طرفہ سنہرے گیہوں کے کھلیان لہرائیں گے، اور سرسوں کے پھول جھوم جھوم کر پنجاب کے رسیلے الفت بھرے گیت گائیں گے، اور کسان، ہندو اور مسلمان دونوں مل کر کھیت کاٹیں گے، بیج بوئیں گے، ہرے ہرے کھیتوں میں نلائی کریں گے، اور ان کے دلوں میں مہر و وفا، اور آنکھوں میں شرم، اور روحوں میں عورت کے لیے پیار اور محبت اور عزت کا جذبہ ہوگا۔ میں لکڑی کی ایک بے جان گاڑی ہوں، لیکن پھر بھی میں چاہتی ہوں کہ اس خون اور گوشت اور نفرت کے بوجھ سے مجھے نہ لادا جائے۔ میں قحط زدہ علاقوں میں اناج ڈھونگوں گی، میں کوئلہ اور تیل اور لوہا لے کر کارخانوں میں جاؤں گی، میں کسانوں کے لیے نئے ہل اور نئی کھاد مہیا کروں گی، میں اپنے ڈبوں میں کسانوں اور مزدوروں کی خوشحال ٹولیاں لے کر جاؤں گی، اور باعصمت عورتوں کی میٹھی نگاہیں اپنے مردوں کا دل ٹٹول رہی ہوں گی، اور ان کے آنچلوں میں ننھے منھے خوبصورت بچوں کے چہرے کمل کے پھولوں کی طرح نظر آئیں گے، اور وہ اس موت کو نہیں بلکہ آنے والے زندگی کو جھک کر سلام کریں گے، جب نہ کوئی ہندو ہوگا نہ مسلمان، بلکہ سب مزدور ہوں گے اور انسان ہوں گے۔ بس اتنے سے تھی یہ کہانی۔ آپ سن رہے تھے پیشاور ایکسپریس، جسے لکھا تھا کرشن چندر نے، اور یہ آواز آپ سن رہے تھے منجیت ٹھاکر کی۔